हुकूमत का अवाम के लिए नए साल का तोहफा 12 बजते ही अवाम पर पेट्रोल बॉम्ब गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 रुपए 15 पैसे फी लीटर तक इजाफा कर दिया। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल 4 रुपए फी लीटर महंगा हुआ है। हाई स्पीड डीजल 4 रुपए, मिट्टी का तेल 3 रुपए 95 पैसे, जबकि लाइट डीजल 4 रुपए 15 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया है। पेट्रोल की नई कीमत 144.82 रुपए, हाई स्पीड डीजल 141.62, लाइट डीजल ऑयल 11.06 और मिट्टी के तेल की फी लीटर कीमत 113.53 रुपए हो गई। नए साल पर तब्दीली सरकार ने पेट्रोलियम मसनूआत महंगी कर दी। शहरियों ने कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। शहरी कहते हैं महंगाई से हर शख्स परेशान है, हुकूमत लोगों पर रहम करे। गरीब के हाथ से हर चीज़ निकलती जा रही है, ख़ास तौर पे पेट्रोल की वजह से। उन्होंने सस्ता क्या किया था, वो तो फिर उसी जगह पे चला गया जहाँ पे पेट्रोल पहले था। और कितनी महंगाई करनी है, हर गरीब बंदा इस पेट्रोल की वजह से, महंगाई की वजह से हर बंदा परेशान है। करे तो करे क्या, जाए तो कहाँ पे जाए। इमरान खान साहब ने हमें नया गिफ्ट दिया नए साल का कि पेट्रोल महंगा हो गया, हर चीज़ महंगी, दालें चीनी चावल वगैरह हर चीज़ महंगी है। इसकी बड़ी मेहरबानी है कि हर चीज़ महंगी कर दी। ठीक है, गरीब बंदा पिसता जा रहा है, अमीर बंदा जो है अमीर तरह अमीर होता जा रहा है। हुकूमत ने बेड़ा गर्क कर दिया, साल का पहला तोहफा दिया है, महंगाई कर दी है, पेट्रोल फिर बढ़ा दिया 4 रुपये। इंटरनेशनल मार्केट में अगर पेट्रोल सस्ता होता है तो आवाम को रिलीफ दें, यहाँ पर भी कुछ मसला करें। आवाम बहुत जो है परेशान है। भाई यही देंगे कि पेट्रोल के पैसे अगर कम हो जाते तो हमारे लिए आसानी होगी। हम डेली जॉब वाले बंदे होते हैं, हमारे लिए पैसे निकालना बहुत मुश्किल हो जाती है। ये तोहफा मिलता रहता है, पहली दफ़ा नहीं मिला है। हुकूमत बस देती रहती है, हो सकता है आगे जाके और इससे डबल तोहफा दे दे नए साल की पहली। नई उम्मीदों नई उमंगों के साथ नए साल का आगाज हो गया। कराची से खैबर तारीख बदलते ही भरपूर जश्न मनाया गया। नया साल भरपूर जश्न। रात 12 बजते ही कराची, इस्लामाबाद, पिशावर, मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा किया गया। कराची में नॉर्थ नाजमाबाद 5 स्टार चुरंगी के करीब नौजवानों ने खूब हुल्लड़बाजी की, रक्स किया। सी व्यू पर केपीटी की जानिब से आतिशबाजी की गई। नए साल को मनाने के लिए सयाहों की बड़ी तादाद मरी माल रोड पर पहुंच गई। लाहौर में मंचलों ने पाबंदियों को हवा में उड़ा दिया। लिबर्टी मार्केट समेत शहर के मुख्तलिफ मकामात पर भी आतिशबाजी की गई। ठट्ठा में महकमा सयाहत सिंध के ज़ेर एहतमाम किंजर झील पर नए साल की आमद की खुशी में म्यूजिकल नाइट का एहतमाम किया गया। 2021 कई तल्ख और शीरी यादों के साथ रुखसत हो गया है और ये लम्हात नए साल यानी 2022 में कैसे रहेंगे, हर साल की तरह इस बरस से भी कई उम्मीदें वाबस्ता हैं, तो कुछ पेशगोइयां भी की जा रही हैं। मारूफ कॉमिस्ट सादिक महमूद मलिक इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। उनसे हम जानेंगे कि हमारा ये जो 2022 है ये किस तरह से गुजरेगा। बहुत शुक्रिया सादिक महमूद साहब, आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। सबसे पहले तो मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से आपको हैप्पी न्यू ईयर। बहुत बहुत शुक्रिया, और मेरे सारे नाजरीन को भी हैप्पी न्यू ईयर। कैसा गुजरेगा ये साल? सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरी पेशगोइयों का जो सोर्स है वो फ़न दशनासी है, इसके अलावा कोई और दूसरा इल्म नहीं जी। नंबर 1। नंबर 2, 300 साल पहले फ़न दशनासी के लॉज बने जी। उसके बाद अब न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस बनाए गए। अच्छा। जिसमें बाद तहकीक इस नतीजे पर पहुंचा कि अब पूरी दुनिया का एक निज़ाम तब्दील हो चुका, कबाइल का सिस्टम ख़त्म हो गया, और फिर हाथों की जो साख्त है इसका नया निज़ाम लेके आया हूँ, जिसमें अब लोगों को हैसियतों के एतबार से जाना जाता है, कबाइल के एतबार से नहीं जाना जाता, और सारे का सारा मुआशरा मखलूत बन चुका। अच्छा। जो गैर लसानी मुकम्मल एतबार से गैर मजहबी नहीं, सिर्फ और सिर्फ गैर लसानी होगा और गैर कबाइली होगा, जिसकी रोशनी में
آپ کے پوچھے گئے میں سوالوں کا جواب دوں. اچھا، جو آپ نے سارے پہلوؤں پر روشنی ڈالی، اس کی اکارڈنگ اگر ہم بات کریں، پاکستان آپ کو پتہ ہے مہنگائی کافی زیادہ ہے، پاکستانی کافی پریشان ہے. ہمارا یہ جو 2022 ہے یہ ہماری معیشت کے لیے کیسا رہے گا؟ عوام کو ریلیف ملے گا؟ گورنمنٹ کے لیے کیسا رہے گا؟ گورنمنٹ عوام کو ریلیف دے پائے گی؟ دنیا میں جب مخلوط معاشرے کی بنیاد رکھی جا چکی جی تو بلا شک و شبہ یہ بات ہے کہ 2025 تک مڈل کلاس مکمل طور پر ختم تو نہیں ہونے جا رہی، صرف 10% رہ جائے گی. اوکے، کیا ہوگا مطلب 10% رہ جائے گی، ختم نہیں ہوگی کیا؟ 10% مڈل کلاس کا رول رہے گا. ہاں، صرف اور صرف امیر اور غریب دو طبقے جو ہیں وہ رہ جائیں گے. یہ رہ جائیں گے، اور درمیان میں ایک لفظ ہے ایڈمنسٹریٹر کلاس، وہ ان کے ان بٹوین میں رول پلے کرتا رہے گا. ٹھیک ہے. دنیا بھر میں تبدیلی کے بعد بر صغیر ایشیا اور پاکستان میں یہ تبدیلی آنے جا رہی ہے، جس کا عمل 2018 سے شروع ہوا اور 2023 میں 70-80% مکمل، اور 2025 میں صرف اور صرف 10% رہ جائے گا. باقی یہ مکمل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. واللہ علم بالصواب. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بتائیے گا، مہنگائی کے اس طوفان میں آپ نے بتایا کہ 10% ہمارا مڈل کلاس طبقہ رہ جائے گا، باقی اور امیر اور غریب رہ جائے گا، مڈل کلاس طبقہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، مطلب اور زیادہ پریشان کن صورتحال ہمیں پریشان کن صورتحال نہیں، چیزیں اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں گی، بیٹھ جائیں گے، عادی ہو جائیں گے ہم لوگ. اس طرح سے ہے کہ کام کرنے والے کو کام کرنا پڑے گا، اور سرمایہ کار کو سرمایہ کاری کرنے کا وہ طریقہ کار آ جائے گا. جو چھوٹا سرمایہ کار بڑے سرمایہ کار کی طرح سرمایہ کاری کر کے عام آدمی کو تنگ کرتا تھا، وہ 25 میں مسئلہ حل ہونے جا رہا ہے. واللہ علم بالصواب. ٹھیک ہے. پھر وہ جو ریاست مدینہ کا خیر ہمارے پی ایم صاحب کی طرف سے دعویٰ کیا جاتا ہے اس طرف بھی آتے ہیں، لیکن مہنگائی کا یہ جو طوفان ہے اس میں اپوزیشن کی کچھ بات کر لیتے ہیں. اپوزیشن کس حد تک ہمیں کامیاب ہوتی ہے، اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ ملکی سیاست میں کچھ چینج ہو رہا ہے؟ ملکی سیاست میں کسی قسم کا کوئی بڑا انقلاب آنے والا نہیں ہے. کسی بھی قسم کا کوئی بڑا انقلاب آنے والا نہیں. اپوزیشن کو کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا ہے. اپوزیشن کو کسی قسم کا کیا فائدہ ہونے جا رہا؟ کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا. ٹھیک ہے. بلکہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، جب آپ مخلوط معاشرے کی بنیاد رکھتے ہیں، رکھی گئی، مارز وجود میں آ گیا، تو یہاں 3 پارٹیاں ہیں. پیپلز پارٹی، پیپلز پارٹی کے ووٹر بڑھنے کی وجہ ان کی حکمت عملی یا لیڈرشپ کوالٹی نہیں ہے، بلکہ لوگوں کا غریب ہو جانا ہے. اس لیے کہ عام آدمی پاکستان پیپلز پارٹی بھٹوازم کو مانتا ہے، جس میں اس کو اپنے سکھ نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کے ووٹر کی تعداد بڑھ رہی ہے. جی اچھا، نئے سال میں کیا نئے الیکشن ہوں گے یا پھر حکومت اپنی مدت پوری کرے گی؟ خان صاحب 5 اچھا، اس طرح سے ہے کہ خان صاحب کے ہاتھ پر ہتھیلی گہری ہتھیلی والوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے کام لیٹ ہوتے ہیں لیکن ہو جاتے ہیں. اب جن کاموں کے وعدے وعید کیے گئے اس کی بنیاد رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے، ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. واللہ عالم بالصواب. اچھا، نواز شریف صاحب کی کچھ بات کر لیتے ہیں. وہ سنا ہے، کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اب بڑا ہی کوئی ہونے جا رہا ہے، بریک تھرو کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کا علم کیا کہتا ہے کہ آ رہے ہیں پاکستان؟ بنیادی طور پر میں اگر ایک سوال کے جواب میں اگلے سوال کا جواب اس سے بالکل مطابقت نہیں رکھتا دے رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے میں بات کر رہا ہوں. ہاں. جب آپ مسلم لیگ نون کے ووٹرز کی بات کر رہے ہیں، اچھا، تو ان کے ووٹرز جو ہیں وہ بنیادی طور پر ذہنی اور مالی طور پر امیر ووٹرز ہیں، اور اس کو اپر مڈل کلاس اور مڈل کلاس سپورٹ کرتی تھی. اب جس طرح سے اس کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، تو تعداد کم ہونے کی صورت میں کیا انقلاب لایا جا سکتا ہے، اس کا فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں. بلاول کے بارے میں بھی کچھ بتا دیں ہمیں. کیا کہتا ہے آپ کا علم کہ بلاول کہہ رہے ہیں کہ 2022 میں شاید وزیر اعظم بن جائے. کیا بنیں گے 2022؟ بلاول مستقبل کے بہت بڑے آدمی ہیں، نمبر 1. نمبر 2، اہم چیز میں چونکہ قسمت کے ماننے والا ہوں، جب حکمت عملی کی بات کر چکا تو مجھے لاڑکانہ کی فکر ہے کہ اس دفعہ سے 1 سے زائد سیٹیں نہ ہار جائیں. اچھا، ہار جائے؟
मुझे लाड़काना की फिक्र है कि एक से लाड़काना, ज्यादा ठीक है। सीटें ना हार जाएं। बिलावल की शादी होने जा रही है, आपने कहा कि अच्छा, ये मुस्तकबिल काम उनका मेरा काफी नहीं है। मेरा ये है कि मैं जब न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट्री की बात करता हूँ, तो उसमें मैरिज लाइन को कानून का दर्जा हासिल नहीं है। इसलिए लोग के 20 साल तलकात बनाने के बावजूद भी शादी नहीं करते, तो कहते हैं शादी नहीं हुई। और शादी कर लेते हैं तो 20 साल तलकात नहीं बनाते, तो कहते हैं शादी हुई है। ठीक है। अच्छा ठीक है, ये बताइएगा, कुछ खेल की भी बात कर लेते हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप की अगर हम साल 2022 की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में T20 वर्ल्ड कप होने जा रहा है। T20 में आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो जीत पाएगा। क्रिकेट के लिए हमारे लिए कितनी बेहतरी के चांसेस हैं, क्योंकि गुज़श्ता साल तो काफ़ी अच्छा रहा है हमारी क्रिकेट को लेकर के। अब ये जो साल 2022 नया साल है, आज पहला दिन है, कैसा रहे? क्रिकेट के माहिर बेहतरीन तजिया कर सकते हैं। अगर कोई मुस्तकबिल शनासी की अलूम फ़नून का बंदा कहता है ना फलां बंदा मैच जीत जाएगा, वो भी अहमको की जन्नत में रहता है। और सुनने वाले भी जब उस पर गैम्बलिंग करते हैं तो अक्सर मार खाते हैं। चले छोड़े इसको। अच्छा, कोरोना की कुछ बात कर लेते हैं। मुख्तलिफ वबाएं हैं, ये जो पोल्यूशन, ये जो वेदर है, ये जो छोटी छोटी बीमारियां हैं, हर बंदा परेशान है। क्यों नहीं अबरे करम बरस रहा है, बारिशें होने जा रही हैं, हम इन वबाओं से जान छुड़ा पाएंगे क्या? इस बारे में क्या कहते हैं आपका? कोरोना का हल बारिश नहीं है। कोरोना को बड़ी देर तक हजरत इंसान के साथ चल रहा है और फिर उसके बाद इसके सारे के सारे जो SOPs है चेंज होते रहेंगे, इसकी अपनी साख्त चेंज होती रहेगी। लेकिन हजरत इंसान जिस तरह से एड्स के साथ जिंदा रहना सीख गया, इसके साथ जिंदा रहना सीख जाएगा। कोई बहुत बड़ा मसला नहीं होगा अब हजरत इंसान के लिए। मतलब ओवरऑल अगर हम बात करें, मुख्तसरन बताइएगा, हम पाकिस्तानियों के लिए, हमारे मुल्क के लिए साल 2022 क्या क्या चेंजेस लेके आ रहा है, कैसा रहेगा? सन 2022 अच्छा है, हैप्पी है। 23-24 जिस तरह से मुस्तकबिल चल रहा है, बाद अज खराबी बसियार हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, बेहतरी की तरफ चले जाएंगे इंशाल्लाह। और एक खूबसूरत पाकिस्तान आपको मुस्तकबिल में दिखाई देता है। वल्लाह अलम बिस्वाब। बहुत शुक्रिया सारिक साहब, आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। और जी, हमने पूरी कोशिश की है जानने की कि साल 2022 जो है हम सब के लिए कैसा रहेगा। अभी यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। अभी मौसम का अहवाल आपको बताएंगे। महकमा मौसमियात ने बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई कर दी। कोयटा, गवादर, कल्लात और चमन में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी होगी। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर बर्फबारी जारी रहेगी। दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से भी कम रहेगा। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान लय -15, स्कर्दो -11, काला -10 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत के साथ सरतरीन मकामात रहे। दीर बाला में बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला 2 रोज़ के वक्फे के बाद एक बार फिर शुरू हो गया, जिससे सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से भी गिर गया। सयाहों ने बर्फबारी एंजॉय करने के लिए दीर बाला के मुख्तलिफ सियाहती मकामात का रुख कर लिया है। मज़ीद जानते हैं, वहाँ पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे शीरी हजरत। जी शीरी। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं दीर चित्राल मेन शाहरा में मौजूद हूँ और दीर बाला में वक्फे से जो है बारिश, जबकि बालाई पहाड़ी इलाकों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। इस वक्त लवारी टाप, कुमराट और लवारी टनल और दूसरे इलाकों में अब तक 1 फुट के करीब जो है बर्फबारी रिकॉर्ड की जा चुकी है। अगर बात की जाए सर्दी की, तो सर्दी की शिद्दत में काफ़ी इजाफा हो गया है और महकमा मौसमियात के मुताबिक तकरीबन -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड की जा चुकी है। जबकि सियाहत के हवाले से अगर बात की जाए तो सियाहों का तांता जो है वो लगा हुआ है और सियाह जो लवारी टाप, लवारी टनल और कुमराट के इलाकों में बर्फबारी से लुत्फानंदोज होने के लिए पहुँच रहे हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी और बारिशों का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहने का इम्कान है। जी, कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में गुज़श्ता रोज़ बारिश के बाद सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो गया। महकमा मौसमियात ने 24 घंटों के दौरान कोयटा, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, चमन में बारिश के साथ बर्फबारी का भी इम्कान जाहिर किया है। मौसम की सूरत हाल जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे इस्मत अमान समदानी से। जी इस्मत। रोज़ जो है बारिश के बाद कोयटा में सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो गया है। कोयटा और गिरदनवा में गुज़श्ता रोज़ जो है बारिश का सिलसिला जारी रहा वक्फे से। आज भी महकमा मौसमियात के मुताबिक कोयटा
چمن، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ اور جو ہے کوئٹہ اور گردنوا میں آج برف باری کے ساتھ جو ہے بارش کے امکان آج بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، اور آج بھی جو ہے کوئٹہ سمیت جو ہے بلوچستان کے شمالی اور بالائی علاقوں میں سردی کی شدت میں مزید اضافے کا جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ آج بھی کوئٹہ میں جو ہے -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ -4 کے ساتھ زیارت آج سب سے سرد علاقہ بلوچستان کا ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح کلات میں بھی -2 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح یہاں پر جو بلوچستان کے ساحلی علاقے گوادر، وہاں پر جو ہے آج 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے دنوں میں کوئٹہ اور جو ہے گردنوا اور اسی طرح بلوچستان کی شمالی اور بالائی علاقوں میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا۔ جی لاہور میں فضائی آلودگی کم نہ ہو سکے، دنیا کے آلودہ ترین شہروں کے فہرست میں آج بھی بدستور پہلے نمبر پر ہے۔ آلودگی کی شرح 338 ریکارڈ کی گئی۔ بھارتی دارالحکومت نئی دہلی دوسرے نمبر پر ہے، کروشیا کا دارالحکومت زاگریب تیسرے، جبکہ شمال میسیڈونیا کا دارالحکومت چوتھے نمبر پر ہے۔ پاکستان کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست بہاولپور، راولپنڈی، کراچی شامل۔ لاہور میں صبح سویرے بھی لوگوں نے نئے سال کو خوش آمدید کہنے کے لیے روایتی ناشتے کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ ہمارے نمائندے میاں امتیاز سے جانتے ہیں لوگ ناشتے کو کس طرح سے انجوائے کر رہے ہیں۔ جی امتیاز۔ جی لاہور میں زبردست طریقے سے سال نو کو خوش آمدید کہا جا رہا ہے۔ لاہوریے کوئی خوشی کا موقع جو ہے وہ ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ پہلے نیو ایئر نائٹ مناتے رہے اور اب جو ہے وہ صبح سویرے نکلے ہیں۔ مختلف ناشتے کے جو مراکز ہیں وہاں پر رش دیکھنے کو مل رہا ہے، مختلف انواع کے ناشتے کیے جا رہے ہیں، روایتی ناشتوں سے لطف اٹھایا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ انشاءاللہ بہت اچھی امیدیں آنے والے سال کی، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے، تو خوب انجوائے کیا ہے۔ ہیپی نیو ایئر، پوری رات انجوائے کرتے رہے ہیں، ادھر آئے ہیں ناشتہ کرنے آئے ہیں، تو فیملی کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ جو سال نیا سال ہے اس سے کافی توقعات ہیں کہ حکومت کے حالات بھی اچھے ہوں گے اور عام آدمی کے حالات بھی اچھے ہوں گے۔ آج کے دن کے لیے جو ہے وہ شہری صبح سویرے نکلے ہیں اور مختلف انواع کے ناشتوں سے لطف اٹھایا جا رہا ہے۔ ویلکم بیک۔ کراچی میں بلدیاتی بل کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج جاری ہے۔ سندھ اسمبلی کے سامنے آج دھرنے کا دوسرا روز ہے۔ جماعت اسلامی مطالبہ کر رہی ہے کہ نیا بلدیاتی بل واپس لیا جائے۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں، وہاں پر موجود ہیں ہمارے نمائندے خورشید رحمانی۔ خورشید رحمانی، بتائیے گا اس احتجاج کے بارے میں، دھرنے کے بارے میں ابھی تازہ ترین تفصیلات کیا ہیں؟ جی اس وقت ہم سندھ اسمبلی کے باہر موجود ہیں جہاں جماعت اسلامی کا احتجاج جو ہے وہ جاری رہے۔ اس احتجاج کا آج دوسرا روز ہے۔ جماعت اسلامی کا یہ مطالبہ ہے کہ جو بلدیاتی قانون سندھ حکومت میں لے کر آئی ہے اس کو جو ہے وہ واپس کیا جائے۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں کا یہ مطالبہ ہے کہ جو بلدیاتی قانون اس وقت جو ہے وہ سندھ حکومت لے کر آئی ہے اس کو واپس لیا جائے۔ اس کے علاوہ سندھ حکومت کی جو شہر کے اندر لسانی سیاست ہے اس کو کسی صورت جو ہے وہ نافذ نہیں ہونے دیں گے۔ سندھ حکومت میں جو ہے وہ وڈیرہ شاہی نظام نافذ کیا ہوا ہے، اس کو کسی صورت قابل قبول نہیں کیا جائے گا۔ جماعت اسلامی کے رہنما حافظ نعیم الرحمان کا جو گزشتہ روز اس دھرنے سے خطاب میں یہ کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے جو ہے وہ یہاں پر وڈیرہ شاہی نظام نافذ کیا ہوا ہے۔ کراچی کے شہری بوند بوند کو ترس رہے ہیں۔ بجلی کا یہاں پر جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ مستقل کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے 650 ملین گیلن کا پانی دینے کا شہریوں کو وعدہ کیا تھا، لیکن وہ اب تک وعدہ وفا نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ بلدیاتی جو نظام ہے یہاں پر نافذ کیا جا رہا ہے وہ کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہوگا جب تک یہ بلدیاتی نظام واپس نہیں لیا جائے گا۔ اس وقت تک یہ دھرنا جو ہے وہ جاری رہے گا۔ یہاں پر جو ہے دھرنے میں شریک نوجوان موجود ہیں، بزرگ موجود ہیں، وہ سب یہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ اس بلدیاتی کالے قانون کو نہیں مانتے، مسترد کرتے ہیں۔ جب تک یہ دھرنا جاری رہے گا، جب تک بلدیاتی قانون کو سندھ حکومت واپس نہیں لیتی، دھرنا اس وقت بھی جاری ہے۔ لوگ یہاں موجود ہیں، کارکنان یہاں موجود ہیں، انہوں نے جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ سندھ حکومت اس بلدیاتی نظام قانون کو جو ہے وہ واپس لے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ خورشید رحمانی آپ کا۔ ملک میں کورونا سے مزید 6 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ اموات کی تعداد 28,933 ہو گئی، جبکہ 629 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ 556 نئے کیسز رپورٹ ہونے کے بعد ملک بھر میں متاثرین کی مجموعی تعداد 12,95,932 تک جا پہنچی۔ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 51,141 کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ اس دوران مثبت کیسز کی شرح 1.08% رہی۔ برطانیہ میں کورونا ویکسین کی اضافی خوراک 88% تک مؤثر ثابت ہوئی ہے۔ برطانوی محکمہ صحت کے اعداد و شمار کے مطابق ایسٹرازینیکا، فائزر اور ماڈرنا ویکسین کی 2 خوراکیں کورونا کی نئی قسم اومیکرون کے خلاف بہت کم تحفظ فراہم کرتی ہیں۔
मगर इनकी मदद से वायरस की नई किस्म से शदीद बीमारी को टाला जा सकता है। इसीलिए सेहत के हुकाम ने कहा है, इस तहकीक से अब तीसरी खुराक हासिल करने की अहमियत बढ़ गई है। बरतानवी वज़ीर सेहत साजिद जावेद का कहना है, वैक्सीन की अहमियत के बारे में ये मालूमात अच्छी हैं। इनकी मदद से ज़िंदगियाँ बचाई जा सकती हैं और शदीद बीमारी को रोका जा सकता है। वेलकम बैक। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पाकपतन के सिक्योरिटी और सफाई अमले को 3 माह से तनख्वाहें नहीं दी गईं। मुतासरा अमले का डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की इमरजेंसी के बाहर एहतजाज का सिलसिला जारी है। मुजाहिरीन कहते हैं उनके बिल अदा ना होने से गैस और बिजली के मीटर कट चुके हैं, घर के चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे राना जवाद से। राना जवाद, बताइएगा, मुजाहिरीन की कोई दाद रसी करने वाला पहुंचा यहाँ पर? जी, पिछले 3 माह से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पाकपतन के अमला, सफाई और सिक्योरिटी वालों को कोई भी 1 रुपए की भी तनख्वाह अदा नहीं की गई, जिसके बारे में यहाँ के सीओ हेल्थ डॉक्टर अहमद शहजाद साहब से मौक़िफ़ लिया गया तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे एक प्राइवेट PMU महकमा है जिन्होंने प्राइवेट तौर पे इनको हायर किया हुआ है और अभी पूरे पंजाब में किसी को तनख्वाह नहीं मिली, लेकिन मैंने इस सारे अमले को बुलाकर इनकी दादरसी करने के लिए अभी उस महकमे को फोन करूंगा। जी ठीक है जी, बहुत शुक्रिया राना जवाद आपका। घरेलू गैस नायाब हो गई। शहरी गैस के कम प्रेशर और अदम दस्तयाबी से परेशान हैं। गैस न होने की वजह से मामूलाती ज़िंदगी मुतासर हो गए। मज़ीद शहरियों के तासुरात आइए जानते हैं। सुबह गैस आती है ना, शाम को गैस आती है, नाश्ता बाहर से लेना पड़ता है। ये बहुत परेशानी है, गैस का हल किया जाए। गैस की वजह से चाय का काम रुका हुआ है, हलवा पूड़ी का रुका हुआ है। जो चीज़ हम बनाते हैं होटल में, सब चीज़ें जो है ना वो गैस की वजह से बनती है। ये मुश्किलात तो बहुत ज़्यादा है, गैस तो बिल्कुल ही नहीं ना आती। ये बहुत परेशान हम बैठे हैं, ना घर रोटी बन सकती है, ना बाहर कहीं से खा सकते हैं होटल पे बैठकर। जहाँ भी जाओ गैस का मसला है। गैस की लोड शेडिंग 24 घंटे हमारी नहीं होती, सिर्फ शाम को तकरीबन 15-20 मिनट आती है, उसके बाद फिर गायब हो जाती है। फैक्ट्रियों का स्टार्ट हुआ है और गैस की लोड शेडिंग शुरू हुई है और ये है काफ़ी अरसे से। जितने भी आते हैं ये कहते हैं कि हम इसकी लोड शेडिंग ख़त्म कर देंगे, इसकी कोई नहीं, उसी तरह है, उससे बदतर से बदतर होता जा रहा है। बेहतरी उसमें कुछ नहीं नजर आता। गैस तो है नहीं है और सुबह थोड़ी सी आती है, तकरीबन नमाज के बाद 5-10 मिनट के लिए आती, फिर उसके बाद गैस नहीं होती।